बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में दो बड़ी अहम ख़बरें आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। एक ख़बर नाज़रीन ये है कि भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से इस्तीफ़ा मांग लिया गया है। ये इस्तीफ़ा क्यों मांगा गया है, इस्तीफ़े की डिमांड की जवाज़ क्या है, बुनियाद क्या है, क्या नरेंद्र मोदी इस्तीफ़ा देने जा रहे हैं? एक तो इस खबर की डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। दूसरी खबर नाज़रीन ये है कि एक अहम रिपोर्ट ने भारत की मुसल्लह अफ़वाज की जो सलाहियतें हैं उनका पोल खोल के रख दिया है। उस रिपोर्ट में बताया गया है कि इंडियन मुसल्लह अफ़वाज पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज के मुकाबले में क्यों कमज़ोर निकली है, उसका पूरा अहाता, पूरा जो कच्चा चट्टा है, पूरा जो पोस्टमार्टम है, वो उस अहम रिपोर्ट में पेश किया गया है। वो रिपोर्ट क्या है, उस रिपोर्ट की तफसीलात क्या हैं, इस पर भी आप नाज़रीन के साथ आगे चल के जो डिटेल्स हैं वो शेयर करेंगे। लेकिन व्लॉग का आगाज़ करने से पहले आपको ये बताते चलें कि जिस वक्त मैं ये प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहा हूँ, पाकिस्तान और भारत के जो डीजीज़ मिलिट्री ऑपरेशंस हैं उनके माबैन हॉटलाइन पे राब्ता हुआ है। और इस राब्ते में जो आज 12 बजे तक की सीज़ फायर की जो डेडलाइन थी, उससे आगे बढ़ने के हवाले से पाकिस्तान और भारत के जो कोर इश्यूज़ हैं, जिसमें मसला कश्मीर है, जिसमें सिंध ताज का मुआहदा है, जिसमें भारत का पाकिस्तान के ऊपर लगाया गया झूठा इल्ज़ाम, पहलगाम का वाक़या क्यों पेश आया, उसकी तहकीकात कैसे होंगी, उसकी तहकीकात कौन सा न्यूट्रल फोरम करेगा, कौन से न्यूट्रल एक्सपर्ट्स करेंगे, इन मामलात के ऊपर राब्ता हो चुका है। लेकिन फ़िलहाल ये बातचीत जो है हॉटलाइन पे ये राब्ता जारी है, कोई ख़बर सामने नहीं आई। लेकिन भारतीय मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है कि दोनों DGMOs के माबैन जो है वो बातचीत जो है वो जारी है। और ये बातचीत हॉटलाइन जो होती है DGMOs की आपस में, उस हॉटलाइन के ज़रिए ये राब्ता दोनों का आपस में और बातचीत का सिलसिला जो है वो जारी है। तो इस हॉटलाइन के पर राब्ते के हवाले से जो तफसीलात सामने आएंगी नेक्स्ट वीडियो लॉग में, उन डिटेल्स पर आप नाज़रीन के साथ हम बात करेंगे, तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन नाज़रीन, जो भारत ने अपनी शिकस्त का एतराफ़ किया, जो भारत की जानिब से पाकिस्तान को सीज़ फायर का पैगाम डायरेक्टली दिया गया, और फिर सीज़ फायर का पैगाम क्योंकि पाकिस्तान भारत की बराह रास्त आई जो सीज़ फायर की पेशकश थी उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहा था, तो फिर भारत ने सफारती महाज पे दोस्त ममालिक के साथ, आलमी खिलाड़ियों के साथ रब्ता करके पाकिस्तान को सीज़ फायर पे राज़ी किया, एग्री किया। क्योंकि पाकिस्तान ये यकीन के साथ कह रहा था कि मोदी के ऊपर किसी किस्म का ट्रस्ट है वो नहीं किया जा सकता, मोदी इंतहाई मकार शख्सियत है, तो क्या गारंटी है कि सीज़ फायर हो और फिर दोबारा भारत की जानिब से जहारियत नहीं की जाएगी। लेकिन जब इंटरनेशनल खिलाड़ियों की जानिब से पाकिस्तान के साथ रब्ता करके सऊदी अरब ने, तुर्की ने, मुत्तहिदा अरब अमारात ने, बरतानिया ने, अमेरिका ने, डोनाल्ड ट्रंप ने, अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने जब पाकिस्तान को गारंटी दी, तो फिर ये सीज़ फायर हो गया। लेकिन आज इस सीज़ फायर से जो भारत के अंदर सफ़े मातम बचा, जो भारत के अपने लोग, भारत का अपना मीडिया, भारत के अपने अपोजिशन की जमातें ये कह रही हैं कि ये मोदी सरकार का सरेंडर है, ये भारत की और भारत की मुसल्लह अफ़वाज की नाकामी है, ये शिकस्त है। तो इस शिकस्त के बाद भारत में एक तूफ़ान आया हुआ है। इंडिया के जो अपोजिशन की सियासी जमातें हैं वो ये इल्ज़ाम लगा रही हैं कि मोदी की नाकारा पॉलिसी की वजह से और मोदी के नाक़िस फ़ैसलों की वजह से ना सिर्फ भारत को शिकस्त का सामना करना पड़ा, भारत पूरी दुनिया में एक्सपोज हो गया। भारत की मुसल्लह अफ़वाज की जो काबिलियत थी, जो स्ट्रेंथ थी, जो ताकत थी, वो एक्सपोज हुई। सिर्फ यही नहीं, बल्कि अपोजिशन की जानिब से ये भी कहा जा रहा है कि भारत पूरी दुनिया में तन्हाई का शिकार हुआ। पूरी दुनिया इस कन्फ्लिक्ट में पाकिस्तान के साथ खड़ी थी या पाकिस्तान के पीछे खड़ी थी। अब भारत में ये कहा जा रहा है कि नरेंद्र मोदी के इन गलत फ़ैसलों, गलत पॉलिसी और नाक़िस डिसीजन की वजह से दुनिया में एक मरतबा फिर मसला कश्मीर ज़िंदा हो गया है। भारत तन्हाई का शिकार है और अब मोदी सरकार को ये कहा जा रहा है कि आप सालसी की जो पेशकश है, जो कि डोनाल्ड ट्रंप ने की है, इस सालसी की पेशकश को एक्सेप्ट ना करें। दूसरी तरफ नाज़रीन, मोदी की जो अपनी इत्तेहादी जमात है शिवसेना,
اس کی طرف سے فوری طور پہ تو استعفیٰ مانگا گیا ہے کہ جو بھارت کے ہوم منسٹر ہیں امت شاہ۔ شیو سینا کا یہ کہنا ہے کہ اس کنفلکٹ کے دوران جو پہلگام کا واقعہ جو پیش آیا، امت شاہ کی بطور ہوم منسٹر جو پرفارمنس ہے وہ بالکل ناقص رہی، تو فوری طور پہ تو امت شاہ کو ریزائن کرنا چاہیے۔ لیکن ساتھ میں شیو سینا نے یہ بھی مطالبہ کیا ہے کہ جو گجرات کے کسائی مودی نے، جو کہ انڈیا کے وزیر اعظم ہیں، جب انہوں نے یہ دیکھا کہ بھارت کے اوپر پاکستان کی جانب سے میزائلوں کی بارش کر دی گئی ہے اور اگلا جو اٹیک ہے میزائلوں کا جو نشانہ بننے والا شہر ہے وہ مودی کا اپنا شہر گجرات ہوگا، تو اپنے گجرات شہر کو بچانے کے لیے، اپنے حلقے کو بچانے کے لیے اور اپنے وہ اربوں کے ارب پتی سرمایہ کار جو کہ مودی کے پیچھے کھڑے ہوتے ہیں الیکشن کمپین میں، ان کو بچانے کے لیے مودی نے جا کے امریکہ کے پاؤں پکڑ لیے اور جا کے سیز فائر کروایا۔ تو بھارت کی اپوزیشن جماعتیں اور مودی کا جو اپنا اتحادی شیو سینا ہے، جو اتحادی جماعت ہے شیو سینا، ان کی طرف سے اب مودی سرکار سے کہا جا رہا ہے کہ آل پارٹیز کانفرنس بلائی جائے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ مودی نے جو ناقص فیصلے کیے ہیں، مودی کی جو سفارتی پالیسیاں رہیں، بھارت تنہائی کا شکار ہوا ہے۔ پاکستان کو سفارتی محاذ پہ، پاکستان کو دفاعی محاذ پہ، ملٹری کے محاذ پہ، میڈیا کے محاذ پہ جو کامیابی ملی ہے، اس کے بعد مودی کا وزیر اعظم کے عہدے پہ رہنا بنتا نہیں ہے، مودی کو بھی اپنے عہدے سے ریزائن کرنا چاہیے۔ تو یہ مودی سے استعفے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے ان کی اپنی اپوزیشن کی جماعتوں کی طرف سے، جو کبھی اس شدت کے ساتھ مودی کے استعفے کا مطالبہ نہیں کر رہی تھی۔ اب ناظرین آ جاتے ہیں کہ بھارتی فوج پاکستان کی افواج کے مقابلے میں کیوں کمزور نکلی۔ اس حوالے سے ناظرین عالمی ایک جریدہ ہے اور ملٹری کے حوالے سے اس کی اسٹڈی ہوتی ہے، رپورٹس ہوتی ہیں۔ امریکہ کا یہ جریدہ ہے، نیشنل انٹرسٹ اس کا نام ہے۔ اس کی طرف سے جو رپورٹ پیش کی گئی ہے اس میں یہ کہا گیا کہ پاکستان کے جو JF تھنڈر اور پاکستان نے جو چائنا کے PL-15 میزائل کا استعمال کیا، اس سے بھارت کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا۔ اور اس اہم رپورٹ میں یہ کہا گیا ہے کہ جو پاکستان کی فضائیہ کی طرف سے بھارت کے رافیل طیاروں کو جس طریقے سے گرایا گیا، اس نے انڈین افواج کے دفاع کی کمر توڑ کے رکھ دی۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ رافیل طیاروں پہ بھارت کو بڑا ناز تھا کہ ہمارا جو دفاع ہے وہ ناقابل تسخیر ہو گیا، لیکن پاکستان نے رافیل کو گرا کے جو بھارت کا دفاع تھا اس کا پول کھول کے رکھ دیا۔ اور اس رپورٹ میں یہ کہا گیا ہے کہ جو پاکستان کی دفاعی طاقت تھی اور پاکستان کی عسکری قیادت نے جو حکمت عملی بنائی، اس حکمت عملی نے بھارتی افواج کا اور بھارتی حکومت کا جو غرور تھا اس کو خاک میں ملا کے رکھ دیا۔ اور اس امریکی جریدے کی رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ اس کنفلکٹ میں پاک بھارت کشیدگی میں جو بھارت کا نیوکلیر سسٹم تھا وہ بھی مکمل طور پہ ناکام ہوا۔ بھارت کے پاس یورپی، روسی اور فرانسیسی ساختہ ٹیکنالوجی موجود تھی، لیکن پاکستان نے ترکی اور چائنا کی ٹیکنالوجی کے ساتھ، چائنا اور ترکی کے ویپنز کے ساتھ بھارت کو نہ صرف شکست دی بلکہ بھارت کے 5 لڑاکا طیارے مار گرائے۔ اور اس جنگ میں یہ بات بھی ایکسپوز ہوئی کہ بھارت کی جو ایئر فورس ہے اس کی جو ٹریننگ ہے، اس ٹریننگ میں بھی کمی دیکھنے کو ملی۔ بھارت کی جو فضائیہ ہے اس کی ٹریننگ ایکسپوز ہوئی، اور پاکستان کی فضائیہ کا جو جنگ کا تجربہ ہے وہ دنیا کے سامنے آیا ہے، اور پاکستان کی فضائیہ نے اور پاکستان کی فوج نے دنیا کو یہ دکھایا ہے کہ عددی برتری بے شک نہ ہو، لیکن اگر کیپیبلٹی ہو، اگر صلاحیتیں ہوں، اگر جذبہ ہو، تو پھر دنیا کی کسی بھی فوج کو، چاہے اس کے جتنے بھی نمبر ہو، جتنی بھی بڑی اس کی عددی برتری ہو، اس کو ناکامی سے دوچار کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ ناظرین پاکستان نہیں کہہ رہا، عالمی جریدے کہہ رہے ہیں، امریکی ملٹری جریدہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان نے بھارت کو کیسے شکست دی اور بھارت کی جو فوج ہے وہ پاکستان کی فوج کے مقابلے میں کیسے کمزور تھی اور اس کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔